हेलो गाइस। आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे विलियम बोनेक की, जिसने एक अपडेट शेयर की है और उस अपडेट में इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि वो जा रहे हैं मिस्टर बिग एवोल्यूशन पुर्तगाल में कम्पीट करने के लिए। और इसकी दो वजह हैं। मेरे ख्याल में एक वजह तो ये है जो मुझे लगता है कि एक तो वो दुबई प्रो के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उसमें काफ़ी तगड़ी किस्म की एक रकम मिलने वाली है जो जीतेगा। तो हर कोई जो बड़े बड़े बिल्डर्स हैं मिस्टर ओलंपिया में, हर कोई वो ट्राई करना चाहता है, क्योंकि पैसे ज़्यादा हैं। किस्मत का क्या है, किस्मत किस पे भी मेहरबान हो सकता है। उससे पहले ये कंपटीशन आ रहा है, तो उसने कहा कि चलो बहती गंगा में हाथ धो लेते हैं। मतलब है कि अगर जीत गया तो थोड़े बहुत पैसे मिल जाएंगे डेफिनेटली, और वाई नॉट। दूसरी, और जो ये खुद फरमा रहे हैं, दूसरी सबसे बड़ी वजह ये है कि इससे पहले अगर आपने देखा होगा ई एम प्रो मुकाबला एक ये कर चुके हैं, जिसमें बहरोज़ इनके मुकाबिल थे, क्रेज़ो भी थे, मगर बहरोज़ स्पेशली उनके बारे में ये कहा जा रहा था कि वो तकरीबन जीत चुके हैं। बल्कि ये भी कहा जा रहा था कि शायद इनको मतलब है कि फेवर दिया गया है और जीतना उनको चाहिए था। तो ये यहाँ पर ये कह रहे हैं कि चलो ठीक है, मैं मान लेते हैं फॉर अ सेकंड कि वो जीत चुका था, मैं अब ये मुकाबला करने वाला हूँ मिस्टर बिग एवोल्यूशन। यहाँ पर क्रेज़ो भी आएगा और भी ठीक ठाक बॉडी बिल्डर्स आएंगे। तो अगर मैं जीत गया ये वाला मुकाबला भी, तो इसका मतलब है कि मैं कोई फ्लूक नहीं था या मुझे कोई फेवर में और नहीं मिली थी, मैं डिज़र्व करता था। तो ये भी एक हिसाब चुकता हो जाएगा, जो कि एक अच्छी बात भी है। और मेरे ख्याल में लोगों के मुंह चुप कराने के लिए एक अच्छा बहाना भी है। बट और मेरे ख्याल में बहरोज़ जो है वो दुबई में भी आ रहे हैं, तो दुबई में नज़र होगी इन दोनों पे कि कौन किससे ज़्यादा मतलब है कि पॉइंट्स लेता है, या कौन जीतता है, कौन ऊपर आता है, कौन नीचे आता है। ये एक देखने वाली बात होगी दुबई प्रो शो। ये जो पुर्तगाल में है, ये तो मेरे ख्याल में इसमें नहीं लग रहा है कि बहरोज़ आ रहे हैं। ऑलरेडी बोनेक क्वालिफाई कर चुके हैं, तो इनको तो ज़रूरत भी नहीं है, मगर फिर भी ये कर रहे हैं, तो बस ठीक है, देखते हैं कि क्या होता है। इसके बाद जो इन्होंने जिक्र किया है क्रेज़ो का, कि क्रेज़ो आ रहे हैं, मगर मुझे नहीं लग रहा है कि क्रेज़ो आ रहे हैं, क्योंकि क्रेज़ो पे किसी ने एतराज़ किया था। अपनी एक अपडेट इन्होंने दी, अपडेट वीडियो बनाई है और उसमें ये बोल रहे हैं, किसी ने इनको मैसेज किया था कि भाई मुझे नहीं लग रहा है कि तुम ओलंपिया भी खेलना चाहते हो या जा पाओगे, तुम्हारा जिस तरह की बॉडी है, जिस तरह ये तैयारी चल रही है। तो इसमें मेरे ख्याल में वो एक स्टेटमेंट देना चाहते हैं जिसमें उन्होंने मिस्टर बिग एवोल्यूशन की बात ही नहीं की है। तो इसका मतलब है कि विलियम बोनेक जो कह रहे हैं कि चलो ठीक है, क्रेज़ो ने कहा होगा उस ऑर्गेनाइजर्स को कि मैं आऊँगा, मगर मुझे नहीं लग रहा है इस वीडियो के बाद कि वो आ रहे हैं। अच्छा, इसमें इन्होंने काफ़ी लंबी चौड़ी बात की है कि मैं तैयारी कर रहा हूँ और मैंने पानी पिया और मुझे ये हुआ और वो हुआ, इसलिए मतलब है कि, और लोगों ने इसके पोजिंग पे तो ऑलरेडी एतराज़ चल रहे हैं कि ये साहब जो है पोज ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं रख सकते और पता नहीं शेकी हो जाते हैं, और भी काफ़ी ज़्यादा मसले हैं इनके साथ। हेवी जिस्म है, लोग चाहते हैं कि ये अपने ऊपर थोड़ा सा वर्कआउट करे, और हेवी जिस्म जब प्लेयर होके आता है बहुत खूबसूरत लगता है, मगर मेरे ख्याल में ये अपने साथ खुद ही इंसाफ नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से लोग गुस्से में आ जाते हैं और लोग कमेंट कर लेते हैं इसके ऊपर, और फिर इसको कमेंट सहना पड़ेगा, क्योंकि लोग आपसे इतने बड़े बड़े एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, बल्कि देखना चाहते हैं कि आप मिस्टर ओलंपिया जीत जाए। इतने बड़े और जिसामत के बंदे हैं, तो डेफिनेटली आपको उसके साथ थोड़ा सा इंसाफ करना चाहिए। अच्छा, ये कह रहे हैं कि ये EBS प्रॉग शो में जाएंगे, नवंबर में है मेरे ख्याल में, जो कि मिस्टर ओलंपिया के बाद है। तो इसका मतलब है कि ये बात भी सही है किसी हद तक कि ये मिस्टर ओलंपिया में भी नहीं जा रहे और ओलंपिया में शायद कम्पीट ही ना करे। अब क्या वजह हो सकती है, या तो इसको लग रहा है कि मैं तैयारी नहीं कर सकूँगा पूरी तरीके से, जो कि मौजूदा हाल में तो यही लग रहा है कि जिस तरह की इनकी तैयारी है, तो ये तो काफ़ी मुश्किल है कि कर ले, और वही मतलब है कि काफ़ी ज़्यादा फॉल्स है। या ये चाहते हैं कि एक साल अपने आप को दें और नेक्स्ट ईयर ये मतलब है कि चलो ये प्राग शो में हिस्सा ले लेंगे, क्वालिफाई कर लेंगे, और पूरा एक साल फिर इनके पास होगा कि वो फिर तैयारी कर ले दोबारा से। तो ऑलमोस्ट एक साल ऑफ लेंगे
بلکہ 2 سال کہہ سکتے ہیں ٹیکنیکل وے، اور پھر اس کے بعد وہ آئیں گے اور پھر میرے خیال میں کچھ نہ کچھ اسٹیٹمنٹ دیں گے۔ اس کے بعد ہے جان جولٹ، جنہوں نے اپڈیٹ شیئر کی ہے وینکوور سے پہلے، اور یہ بات یاد رکھی کہ یہ ٹاپ 3 میں آئے تھے ٹورانٹو میں۔ سو یہ اور اس سے پہلے جو کوئنٹن ان سے پہلے آئے تھے، مطلب دوسرے نمبر پہ آئے تھے رنر اپ، وہ بھی وینکوور میں جا رہے ہیں۔ مگر جس طرح ہم نے پہلے ان کے بارے میں ذکر کیا کہ کافی زبردست فزیک ہے ان کی، یہ دیکھ سکتے ہیں کہ وینکوور میں کس طرح لگ رہے تھے، زبردست فل اور شریڈڈ، اور مطلب ہے کہ بہت ہی بڑھیا قسم کا ایک پیکج لے کر آئے تھے۔ بٹ دین دوسرے باڈی بلڈر بھی کمپیٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، وہ بھی تیاری کرتے ہیں، کچھ لوگ شیئر کرتے ہیں اپنی اپڈیٹس، کچھ نہیں کرتے ہیں، اور پھر وہ جس دن آتے ہیں پھر وہ ایک دم ایک سرپرائز پیکج ہو جاتا ہے ساروں کے لیے۔ تو میرے خیال میں یہ ان کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، بٹ ہمت نہیں ہارے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے۔ ٹورانٹو جائیں گے، ٹورانٹو میں کمپیٹ کریں گے، اور ڈیفینیٹلی سیکھا ہوگا ان ساری چیزوں ایکسپیرینسز سے، اور آگے بھی جا کر یا اپنی جو کچھ سیکھا ہے، جو ایکسپیرینس گین کی ہے، اس کا استعمال کریں گے۔ سو وہ کافی ایک زبردست قسم کا انہوں نے وہ کیا ہے، جو کہ بہت ہی مطلب ہے کہ ہمیں اس بات سے خوشی ہے کہ یہ ہمت نہیں ہار رہے ہیں، اور بار بار نئے کمپٹیشنز میں مطلب ہے کہ جو بھی ان کو لگتا ہے کہ کر سکتے ہیں تو کر لیتے ہیں۔ اور مجھے تو ان کی فزیک بہت ہی زبردست لگ رہی ہے، اور ڈیفینیٹلی یہ ہے اولمپیا کے مقابلے والے باڈی بلڈر، اور کوالیفائی کر لینا چاہیے۔ کوئنٹن جو ہے ان کے مقابلے میں ہے، جو کہ رنر اپ آئے تھے، اور یہ تیسرے نمبر پر آئے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا مقابلہ ہوگا کوئنٹن کے ساتھ۔ حسان بھی ہوگا، مگر مجھے نہیں لگتا کہ حسان ان کے لیے کوئی مشکل ہوگا، مگر جس طرح ہم پہلے کہہ چکے ہیں کہ اینی ٹائم کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی آ کر مطلب ہے کہ آپ کو اپسیٹ کر سکتا ہے، اور یہ باڈی بلڈنگ میں یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ بس میں لے گیا ہوں، اور کوئی آپ پیچھے سے آ کر ٹرافی اڑا لے جاتا ہے۔ بٹ اینی ہاؤ، گڈ لک ٹو ہم اینڈ ہوپ ہی ڈو ویل۔ اس کے بعد ہم پیش کرتے ہیں نیتن ڈی ایش۔ اس کے کوچ نے ایک، جو اس کو کوچنگ کر رہے ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے، اور یہ فلیکس پرو ویکینڈ کے لیے تیاری کر رہے ہیں، اور کافی مطلب ہے کہ زبردست قسم کا ان کا ہمیشہ سے ایک بہت ہی بڑھیا قسم کا ایک پیکج لے کر آتے ہیں، اور بہت ہی زبردست لگ رہا ہے، مطلب ہے کہ کمپلیٹ اور زبردست ایک ان کے پاس فزیک ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مگر ان کا جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ان کا ویزے کا مسئلہ ہے، تو اور بہروز کا بھی یہی سیم چل رہا ہے۔ بہروز بھی ان کے ساتھ مقابلے میں ہوں گے فلیکس پرو ویکینڈ پہ۔ بہروز کے بارے میں یہ بھی کہہ رہا جا رہا تھا کہ مائیکل بونیک کو جو ای ایم پرو جتوایا گیا ہے، جو کہ اس کے خلاف جو بات ہو رہی ہے، وہ اس لیے کہ بہروز کو چونکہ ویزے کا مسئلہ ہے امریکہ کا، تو اس لیے بونیک کو جتوایا گیا تاکہ وہ اولمپیا میں شامل ہو سکیں۔ مگر فلیکس پرو میں تو دونوں کو ہی، نیتن ڈی ایش کو بھی ویزے کا مسئلہ ہے اور بہروز کو بھی مسئلہ ہے، تو دیکھا جائے گا کہ جو بھی جیتتا ہے یہ مقابلہ، اس کا مطلب ہے کہ اگر ویزا ان کا سارٹ آؤٹ نہیں ہوتا تو دونوں نہیں جا پائیں گے، تو پھر کیا ہوگا۔ سو یہ کافی انٹرسٹنگ ایک قسم کی سچویشن ہے، اور اولمپیا پہ جو الزام تھا اور ہے بھی کہ وہ ان لوگوں کو جتوا رہے ہیں جن کا ویزا کا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ پھر کافی شرم کی بات ہوتی ہے کہ ایک اسپورٹس ایونٹ ہے اور اس میں آپ ویزے نہیں دے پا رہے ہیں، اور یہ اور وہ لوگ باتیں کریں کہ اس کو باہر لے کر جاؤ امریکہ سے، کیونکہ اگر ویزا نہیں دے سکتے امریکہ تو پھر یہاں پر کیوں کروا رہے ہو، جو کہ بالکل ہی زبردست قسم کا ایک آرگومنٹ ہے، اور بالکل صحیح آرگومنٹ ہے۔ سب سے پہلے اولمپیا کو چاہیے کہ وہ لوگوں کے ویزے کنفرم کروائیں کہ ہاں دینے ہیں اور اب یہ کروانا ہے، بٹ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس سال۔ بٹ اینی ہاں، یہ کافی زبردست ایک فزیک لے کر آتے ہیں، اور ان کا اگر ویزے کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ اولمپیا میں بہت زیادہ لوگوں کو ایک بہت ہی تگڑا قسم کا ٹاکرا ہوگا ان کے ساتھ، اور یہ بہت زیادہ لوگوں کو پیچھے چھوڑ جائیں گے۔ وش ہم لک بہت بہروز اور ان کا دونوں کو، اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اور ہم امید یہ رکھتے ہیں کہ ان کے ویزے کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور یہ جا کر اولمپیا کے بڑے سٹیج پر کمپیٹ کر پائیں گے، کیونکہ یہی ہم چاہتے ہیں سارے لوگ۔
Thank you very much. Enjoy.